औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह ज़ुमर हम कर रहे हैं और आज हम इसका रुकू नंबर 4 करेंगे। पारा नंबर 24 है और आयत नंबर 32 से देखें। फ़मन अज़लमु मिम्मन कज़्ज़ब अलल्लाहि व कज़्ज़ब बिस्सिद्क़ि इज़ जाअहू अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वा लिल काफ़िरीन वल्लज़ीना जाअ बिस्सिद्क़ि व सद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तक़ून लहुम मा यशाऊन इंदा रब्बिहिम ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन लियुकफ़्फ़िरल्लाहु अन्हुम अस्वा अल्लज़ी अमिलू व यजज़ियहुम अजरहुम बिअहसनिल्लज़ी कानू यामलून अलैहिस्सलाहु बिकाफ़िन अब्दहु व युख़व्विफ़ूनका बिल्लज़ीना मिन दूनिहि वमन युज़्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन हाद वमन यहदिल्लाहु फमा लहू मिन मुज़िल अलैहिस्सलाहु बिअज़ीज़िन ज़िंतिक़ाम। तर्जुमे को देखें। तो उस शख्स से ज़्यादा बेइंसाफ़ कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे और सच्ची बात को जबकि वो इसके पास पहुँचे झुठला दे। क्या जहन्नुम में ऐसे काफिरों का ठिकाना ना होगा? और जो लोग सच्ची बात लेकर आए खुद भी इसको सच जाना तो ये लोग परहेजगार हैं। वो जिसको चाहेंगे इनके लिए इनके परवरदिगार के पास सब कुछ है। ये सिला है नेककारों का ताकि अल्लाह ताला उनसे उनके बुरे अमालों को दूर कर दे और उनके नेक कामों के एवज़ उनको इनका सवाब दे। क्या अल्लाह ताला अपने बंदा खालिस ख़ास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए काफ़ी नहीं? और ये लोग आपको उन झूठे माबूदों से डराते हैं जो खुदा के सिवा तजवीज़ कर रखे हैं और जिसको खुदा गुमराह करे इसका कोई हदायत देने वाला नहीं और जिसको वो हदायत दे इसका कोई गुमराह करने वाला नहीं। क्या अल्लाह ताला ज़बरदस्त इंतकाम लेने वाला नहीं? इन आयात में भी इन्हीं दो फरीक़ों का हाल बयान किया जा रहा है कि कौन हक़ पर है और मुस्तहिक़ निजात और दरजात है और कौन नाहक़ पर मुस्तहिक़ अज़ाब है। कुरान ने और अल्लाह के रसूल ने तो यही तालीम दी कि अल्लाह को एक मानो और इसी को अपना खालिक और राज़िक और मालिक जानो और उसी परवरदिगार आलम को इसी तरह समझने की कोशिश करो जिसना अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया। अल्लाह को अपने ख्याल के मुताबिक मानना इंसान की निजात के लिए काफ़ी नहीं। अल्लाह की सच्ची बातें और उसकी सिफतें वही हैं जो अल्लाह की किताब और अल्लाह के रसूल ने बता दी। तो ये अहवाल हैं। फिर ये आगे देखें। वला इन सअल्तहुम मन खलक़ अस्समावाति वल अर्ज़ ला यक़ूलुन्ना अल्लाहु कुल अफ़रअय्तुम मा तदऊन मिन दूनिल्लाहि इन अरादनी अल्लाहु बिज़ुर्रिन हल हुन्ना काशिफ़तु ज़ुर्रिही औ अरादनी बिरहमतिन हल हुन्ना मुमसिकातु रहमती कुल हस्बी अल्लाहु अलैका यतवक्कलुल मुतवक्किलून। और अगर इनसे पूछें कि आसमान और ज़मीन को किसने पैदा किया तो यही कहेंगे कि अल्लाह ने। आप कहिए भला फिर ये तो बताओ कि खुदा के सिवा तुम जिन माबूदों को पूछते हो अगर अल्लाह ताला मुझको कोई तकलीफ़ पहुंचाना चाहे क्या ये माबूद इसकी दी हुई तकलीफ़ दूर कर सकते? क्या अल्लाह ताला मुझ पर अपनी इनायत करना चाहे क्या ये माबूद इसकी इनायत को रोक सकते हैं? आप कह दीजिए कि मेरे लिए खुदा काफ़ी है। तवक्ल करने वाले उसी पर तवक्ल करते हैं। कुल या कौम मलू अला मकानतिकुम इन्नी आमिलुन फसौफ तालमून मन यअतिही अज़ाबुन युख़ज़ीही व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुन मुक़ीम इन्ना अंज़लना अलैकल किताबा लिन्नासि बिलहक़्क़ि फमन इह्तदा फलिनफ़्सिही वमन ज़ल्ल फ़इन्नमा यज़िल्लु अलैहा वमा अंता अलैहिम बिवकील। तर्जुमे को देखें। आप कह दीजिए कि तुम अपनी हालत पर अमल किए जाओ मैं भी अमल कर रहा हूँ। सो अब जल्दी तुमको मालूम हो जाएगा कि वो कौन शख्स है जिस पर दुनिया में ऐसा अज़ाब
آیا چاہتا ہے جو اس کو رسوا کر دے گا، اور بعد مرنے کے اس پر دائمی عذاب نازل ہوگا۔ ہم نے آپ پر یہ کتاب لوگوں کے نفع کے لیے اتاری جو حق کو لیے ہوئے، تو جو شخص راہ راست پر آئے گا تو اپنے نفع کے واسطے، اور جو شخص بے راہ رہے گا تو اس کے بے راہ ہونا اسی پر پڑے گا، اور آپ ان پر مسلط نہیں کیے گئے۔ اسی سلسلے میں ان آیات میں ایک اور دلیل سے سمجھایا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کون ہے جو نفع نقصان دے سکے، تو پھر ان بتوں سے کیا ڈرنا اور ڈرانا۔ مشرکین بھی اپنے عقیدے میں اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ آسمان اور زمین کا خالق اور بنانے والا اللہ ہی ہے۔ تو ایک طرف تو خداوند قدوس جو خود مشرکین کے اقرار کے موافق تمام زمین اور آسمان کا پیدا کرنے والا ہے، اور دوسری طرف پتھر کی بے جان مورتیاں یا عاجز مخلوق جو سب مل کر بھی خدا کی بھیجی ہوئی ادنا سے ادنا تکلیف کو دور نہیں کر سکیں۔ اور اسی طرح اللہ اپنی رحمت سے کسی کو راحت پہنچانا چاہے تو کوئی اس کی رحمت کو روک نہ سکے۔ تو مشرکین ہی بتائیں کہ دونوں میں سے کس پر بھروسہ کیا جائے اور کس کو اپنی مدد کے لیے کافی سمجھا جائے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطاب ہوتا ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کہہ دیجئے کہ میرے لیے اللہ بالکل کافی ہے، وہی میرے سب کام اپنی رحمت سے بنائے گا۔ ہر حالت میں اللہ ہی مددگار ہو سکتا ہے اور اسی کی ذات عالی بھروسہ کرنے کے لائق ہے۔ اس رکوع سے ریلیٹڈ جو ہیں دو سوالات، ان آیات کے حوال تحریر کریں، آیت نمبر 32 سے 33۔ دوسرا سوال ہے کہ اللہ پر توکل کیوں ضروری ہے، آیت نمبر 38۔ دعا کر لیتے ہیں۔ یا اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما دیجئے اور ہمیں اپنے کلام کی پھر سچی محبت اور عظمت عطا فرما، اس کے اتباع کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم کو پھر دین اور دنیا کی کامیابی نصیب ہو اور ہماری بدحالی دور ہو جائے۔ جو کچھ ہم کو قرآن پاک اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے پہنچا، اللہ تعالیٰ اس پر ہم کو ایمان صادق، یقین کامل نصیب فرمائے، اور ہم کو بھی اپنے ان متقی بندوں میں شامل فرمائے کہ جن کو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے نوازیں گے۔ یا اللہ آپ ہماری دنیا اور دین میں کفالت فرمائیں اور اپنی ہدایت سے ہم سب کو نواز دیں، اور ہر طرح کے شک و گمراہی سے ہماری حفاظت فرمائیے۔ یا اللہ ہمارے حاسدین اور دشمنوں سے آپ اپنی قدرت سے انتقام لے لیں اور اپنی حفاظت میں ہم کو دور رکھیں۔ یا اللہ ہم کو وہ ایمان اور یقین عطا فرما کہ جو ہم اس بات کو دل میں رکھ لیں کہ ہرگز ہرگز ہم کو کوئی نقصان اور تکلیف نہیں پہنچ سکتی، اور ہمارے دشمن ہم کو کوئی غضب نہیں پہنچا سکتے مگر وہی کہ جو ہمارے اللہ کو منظور ہے۔ یا اللہ اپنی نصرت و حمایت پر ہم کو بھروسہ عطا فرما اور ہر حال میں ہمارے مددگار بن جائیے۔ یا اللہ ہمیں ایسے حکام اور افسران عطا فرمائیے کہ جو ہمارے دینداری میں مددگار معاون ہوں، اور ایسے حکام سے بچائیے کہ جو آپ کے احکام کی خلاف ورزی پر آمادہ کرنے والے ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔